औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान हुरिया फ़हीम। नाज़रीन, नात जो रोज़े अज़ल से कायनात इंसानी की हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़ल्बी और रूहानी वाबस्तगी की मज़हर बनी हुई है, एक ईमान अफरोज़ सिन्फ़े अदब भी है। और नात अरबी ज़बान का जो लफ्ज़ है, इसके मायने तारीफ़ व सताइश के हैं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साथ जुड़ा हुआ सना व तौसीफ़ के साथ जुड़ा हुआ ये लफ्ज़ अगर हम लुग़त में जाते हैं तो मालूम होता है कि इसके मायने सिर्फ़ और सिर्फ प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सना व तौसीफ़ ही है। ये इस लफ्ज़ की, इस प्यारे से लफ्ज़ नात की खुशकिस्मती है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये ऐसा जुड़ा है कि ये लफ्ज़ ना सिर्फ अभी नात के लिए इस्तेमाल होता है, हुज़ूर की तारीफ़ के लिए इस्तेमाल होता है, बल्कि बाद में भी यही लफ्ज़ हुज़ूर की सनाख्वानी के लिए, हुज़ूर की तारीफ़ व सताइश के लिए इस्तेमाल होता रहेगा। और ये यकीनन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत और प्यारी से निस्बत है कि जो एक आम सी चीज़ को भी ख़ास बना देती है कि बिल्कुल ऐसे ही हम जैसे गुनाहगार हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब सनाख्वानी करने लगते हैं, हमें ये सआदत हासिल होती है तो हम आम में से उठकर एक ख़ास जगह पर खड़े हो जाते हैं और हमारे लिए ये दुनिया इज़्ज़त और तौक़ीर की नज़र से हमें देखने लगती है। यकीनन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत ही कुछ ऐसी निस्बत है कि शायर ने क्या खूब कहा है कि मैं क्या और क्या मेरी हकीकत, मैं क्या और क्या मेरी हकीकत, सब कुछ है सरकार की निस्बत, कि मैं तो बुरा हूँ लेकिन मेरी लाज है किसके हाथ ना पूछो। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मेरे साथ जो मेहमान शख्सियात हैं उनका तारुफ़ करवाती चलूँ। मेरी पहली मेहमान शख्सियत हम सबकी जानी पहचानी है और हमारे प्रोग्राम में हम चाहते हैं कि वो ज़रूर हों, लेकिन कुछ वक्फ़े के साथ हमारे प्रोग्राम में आ रही हैं। मेरे साथ मौजूद है मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा। अस्सलामु अलैकुम। कैसे मिजाज है? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा ये प्रोग्राम माशाल्लाह जारी व सारी है और उस प्रोग्राम में आज हमारे साथ कुछ नए नातख़्वाह मौजूद हैं जो यहाँ पर मौजूद मेरे साथ सुमैरा इरफान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। और तीसरी मेहमान शख्सियत हुस्ना इकबाल, इससे पहले भी हमारे प्रोग्राम में आ चुकी हैं, आज भी हुजूर की सनाख्वानी का शर्फ हासिल करेंगी। कैसी हैं हुस्ना? और साथ ही साथ हमारे ऑडियंस हैं जो कि मुस्कुराते हुए हंसते हुए चेहरे लेकर यहाँ बैठे हैं कि हुजूर की सनाख्वानी करने का मौका भी मिलेगा और बहुत कुछ सीखने का भी शर्फ हासिल होगा इंशाअल्लाह ताला। प्रोग्राम में आगाज़ में मैं आपा से गुजारिश करूँगी कि नातिया कलाम पेश करें। और आज आपा हमें क्या कलाम सुना रही हैं जी? आज मैं जुनैद जमशेद मरहूम का पढ़ा हुआ कलाम, जो किसी ने मुझसे कहा था, पहले मैंने एक दफ़ा पढ़ा था, जिन्हें अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त दी ज़िंदगी में भी, और जब वो दुनिया से गए तब भी बड़ी शान से गए। अल्लाह ताला हम सबको दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ अता फरमाए और अल्लाह रहमत में जगह दे। फैज़ान मोहम्मद, फैज़ान मोहम्मद, हर शख्स की गर्दन पे एहसान मोहम्मद, हर सिमत नजर आता है फैज़ान मोहम्मद। मुमकिन नहीं मुझसे हो बयां शान मोहम्मद, जिब्रील अमीर रहते थे दरबान मोहम्मद। हर दौर में बातिल ने बहुत जोर लगाया, लेकिन न बुझी मशअले कुरान मोहम्मद। उम्मत में अबू बकर का सानी नहीं कोई, जो पास था सब कर दिया कुर्बान मोहम्मद। हर शख्स की गर्दन पे एहसान मोहम्मद, हर सिमत नजर आता है फैज़ान मोहम्मद। इस्लाम की अज़मत को उमर ने बढ़ाया, हर मुल्क में फैला दिया फरमान मोहम्मद। उस्मान ने इरशाद नबी सामने रखा, सींचा लहू दे के जो बुस्तान
محمد حیدر کی شجاعت ہو کے حمزہ کی شہادت دونوں میں نظر آئی ہمیں شان محمد ہر شخص کی گردن پہ احسان محمد ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد کرتا ہے وہ اشعار میں بھی ذکر صحابہ جو بھی ہے حقیقت میں ثنا خوان محمد بڑھتی رہی شان رفعنا لکا ذکرک اللہ کی رحمت ہے نگہبان محمد اے میرے خدا تجھ سے یہ ہم سب کی دعا ہے اے میرے خدا تجھ سے یہ ہم سب کی دعا ہے چھوٹے نہ کبھی ہاتھ سے دامان محمد ہر شخص کی گردن پہ احسان محمد ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد فیضان محمد فیضان محمد سبحان اللہ۔ ناظرین، پروگرام میں ہم نے کلام سنا اور یقیناً اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم اور احسان ہی ہے کہ ہم حضور کے امتی ہیں، اور حضور کے امتی ہونے کے ساتھ یہ حضور کا کرم خاص ہے کہ ہم حضور کی ثنا خوانی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اس پڑھنے کو، یہاں پر اس محفل کو سجانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اب سنتے ہیں کہ سمیرہ عرفان ہمیں آج کون سا کلام سنا رہی ہیں۔ جی بسم اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین الہام جامع ہے تیرا قرآن ہے تیرا ممبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین آئین آئے رحمت بدل سانس چراغ علم و فن آئین آئے رحمت بدل سانس چراغ علم و فن قرب الہی تیرا گھر الفقر فقری تیرا دھن خوشبو تیری جوئے کرم آنکھیں تیری باغ حرم سوئے ازل تیری جبی یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین۔ سبحان اللہ۔ جی آپا سمیرہ۔ سمیرہ کی آواز بھی بہت اچھی، بہت ٹھہرا ہوا اور تلفظ اچھا، آپ نے بہت اچھا پڑھا۔ بس ایک جو آپ نے شروع کیا تھا نا تو اس وقت یا رحمت وہ للعالمین پورا ذرا سا نہیں تھا، ہاں ہاں، لیکن بہرحال لیکن بہت پیارا ماشاءاللہ، بہت اچھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی کامیابیوں کی طرف مظفر واسی صاحب کا یہ کلام بہت لوگوں نے پڑھا ہے۔ ہاں نہیں، جب یہ ہم نے مظفر واسی کو میں نے اپنے کہ اسی کلام سے ان کو نعت غزل میں ان کا بڑا کمال تھا، لیکن یہ کلام ان کی جو ہے نا نعت کے سفر کی پتہ نہیں پہچان بن گیا، اس کے بعد تو کمال۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب سنتے ہیں حسنہ اقبال ہمیں کون سا کلام سنا رہی ہیں۔ جی حسنہ اقبال، بسم اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ روک لیتی ہے آپ
کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، وہ ہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے میرے آقا، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، کھوٹے سیکے وہیں پہ چلتے ہیں، کھوٹے سیکے وہیں پہ چلتے ہیں، کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ جی آپا ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ جی کیا نام ہے؟ حسنہ اقبال۔ حسنہ، آواز تمہاری بہت اچھی، پڑھا بھی تم نے بہت اچھا، لیکن ایک چیز تمہیں دیکھنی پڑے گی، چلتے نہیں ہیں، نون نہیں آئے گا، پلتے نہیں ہیں، ہے نا؟ تمہیں چلتے پلتے یہ نہیں ہوگا، چلتے چلتے پلتے، تو وہ تھوڑا تمہارے ایکسنٹ میں شاید یہ پرابلم ہے، تھوڑی پریکٹس کرو گی تو پھر یہ اچھا پڑھا تم نے بہت اچھا، شاباش۔ اور کہیں اس نے کچھ جگہ جو ہے آخر میں انترے میں اپنی تھوڑا ہٹکے کی، وہ اچھا تھا ماشاءاللہ، لیکن یہ ذرا سا بہت پلتے ہیں، نون الفاظ الگ الگ ہیں، اس کو چھوڑے نہیں، اس کو چھوڑو نہیں۔ ہاں اچھا، ہمارے ساتھ ایک کالر انہیں شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ نام؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں بہن؟ میں شزا قربان گجرانوالا کینٹ سے بات کر رہی ہوں۔ شزا قربان، کیسی ہیں آپ شزا؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر۔ نعت پیش کر رہی ہیں؟ جی۔ بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں بہن؟ میں مصباح بول رہی ہوں، آپ کا مصباح انیس، اور دیگر سے بیٹھتی ہوں۔ آج آپ کو کال کی ہے۔ کہاں پہ رہتی ہیں؟ میں نے فون کیا ہے آپ کے پروگرام میں۔ آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ مصباح بول رہی ہوں، کیسی ہیں آپ؟ عظما، نعت پیش کریں گے عظما؟ جی جی جی۔ بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے در پہ پھر بلانا، مدنی مدینے والے۔ ناظرین، پروگرام میں ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے اور اس یقین کے ساتھ جا رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں۔ ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ثنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور بریک پہ جانے سے پہلے بھی ہمارے ساتھ ایک کالر تھی، ابھی ایک اور ہمارے ساتھ کالر انہیں شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی ہم انڈیا سے بات کر رہے ہیں، اوسیہ ناز سے میرا نام۔ حوثیہ ناز، جی۔ انڈیا سے، جی نعت پیش کر رہی ہیں؟ چنئی سے بات کر رہی ہیں۔ کس سے بات کرنی ہے؟ چنئی سے بات کر رہی ہیں۔ چنئی سے بات کر رہی ہیں، جی اچھا۔ نعت پیش کر رہی ہیں آپ؟ جی بسم اللہ۔ بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑی ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو خدمت
کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ماشاء اللہ. سبحان ایک اور کالر ہے انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ پہچانے آپ؟ آپ مجھے نظر نہیں آ رہی, میں کیسے پہچان سکتی ہوں آپ کو؟ اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں. اسلام آباد سے بات کر رہی ہیں. نور فاطمہ اقصا. اقصا بات کر رہی ہیں. جی کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. نعت پیش کریں گی اقصا؟ جی جی بالکل. چلیں بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. میرا دل اور میری جان مدینے والے تم پہ سو جان سے قربا, تم پہ سو جان سے قربا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں فاطمہ صدیق لاہور سے بات کر رہی ہوں. فاطمہ صدیق لاہور سے. فاطمہ نعت پیش کریں گی؟ جی. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا, مجھے نیک انسان بنا میرے مولا. سبحان اللہ. جی آپا, سب سے پہلے تھی شیزا. یا نبی نظر کرم فرمانا. ہاں شیزا پڑھتی اچھا ہے, ذرا اور کلام کے انتخاب میں اور بھی محنت کریں تو بہت اچھا ہوگا. اچھا. مصباح حنیف تھی جو ان کو ہم عظما سمجھ رہے تھے. ہاں مجھے در پہ پھر بلانا. مجھے گھر پہ, ہاں در پہ پھر بلانا. در پہ پھر بلانا. ہاں اچھا پڑھا, بہتر پڑھا. اچھا. ایک غوثیہ تھی انڈیا سے, وہ سب سے پہلی بات تو کہ اتنی دور سے انہوں نے ہمیں یاد کیا, جی. اور وہ بہت اچھا پڑھ رہی تھی وہ, لیکن چونکہ ایکسنٹ تھوڑا نا حیدرآباد کے سائڈ کے لوگ یا وہ قاف بول ہی نہیں سکتے ہیں, لیکن وہ بہت اچھا پڑھ رہی تھی جتنا انہوں نے پڑھا. تو اپنا یہ شوق ضرور جاری رکھیے گا, اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ بہت اجر عطا فرمائے. اقصا اسلام آباد اقصا نے بہت پیارا پڑھا, آواز بھی اچھی ہے, بہت اچھا, آواز بھی بہت اچھی ہے, پڑھا بھی بہت اچھا. اچھا. فاطمہ تھی لاہور سے. گناہوں کی عادت چھڑا میرے. ایک تو بیٹا یہ ہمیں یہ بھی سمجھنا ہے کہ نعت کیا ہے, دعا کیا ہے, حمد کیا ہے, منقبت کیا ہے نا, تو اس سے بہت فرق پڑے گا. تو آپ محنت کیجئے اور کوشش کیجئے کہ اور اچھا پڑھیں. صحیح. اب چلتے ہیں آڈینس کی طرف. سب سے پہلے لیتے ہیں سوال. آج ہمیرا سوال کرنا چاہ رہی ہیں. جی بسم اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے یہ پوچھنا ہے کہ جیسے ہم کسی کلام میں گرہ بندی کرتے ہیں, اور تو اس سے جو مین نعت ہے اس کا مقصد تو معنی یا مقصد اصل میں قوالی میں اور سما میں تو کافی چیزیں ہوتی ہیں. جو لوگ یہ کرتے ہیں ان کو شعر کی سمجھ ہوتی ہے بہت, ٹھیک ہے نا. تو اگر صحیح الیبوریٹ کرنے کے لیے یا اور اس بات کو اور بھرپور بنانے کے لیے نا یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو اگر صحیح کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن جس کو اس کا علم نہ ہو نا, اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے وہ اس نعت کو بھی سمجھے جو وہ پڑھ رہا ہے, پھر اس کے اندر جو ایڈیشن آپ کرنا چاہیں سمجھ کے. صحیح. اچھا. اب نعت کون پیش کریں؟ صدرا. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. تمہارے دامن سے نسبتیں ہیں تو پھر ہمیں کیا کمی رہے گی. بھری ہے تم نے ہماری جھولی, بھری ہوئی ہے بھری رہے گی. بھری ہے تم نے ہماری جھولی, بھری ہوئی ہے بھری رہے گی. جی آپا. بہت اچھی آواز ہے, اور یہ طرز اتنی اچھی ہے کہ یہ ویسے کسی دوسری نعت پہ پڑھی جاتی ہے, مگر بہت اچھا آپ نے اس کو, کلام اچھا تھا اور آپ نے بہت اچھا اس کو سیٹ کیا, بہت اچھا پڑھا. آواز بہت اچھی ہے آپ کی. اچھا. آپ سنتے ہیں شکیلا کیا سنا رہی ہیں. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم.
काश ये दुआ मेरी काश ये दुआ मेरी मौजज़े में ढल जाए काश ये दुआ मेरी मौजज़े में ढल जाए मौजज़े में ढल जाए सामने मदीना हो सामने मदीना हो और दम निकल जाए काश ये दुआ मेरी। माशाल्लाह जी। आप आवाज़ अच्छी थी लेकिन शुरू अच्छा किया, थोड़ा ऊंचा शुरू कर लिया, जिसकी वजह से आप अगर अंतरे में जाती तो फिर आपको प्रॉब्लम होती। थोड़ा सा नीचे शुरू करती तो आपको अच्छा कंट्रोल मिल जाता। थोड़ा और प्रैक्टिस करेंगे हो जाएगा ना, क्या कहती हो? सही बात है। थोड़ा सा जो है ना इनका मुझे फील होता है कि ये पतली आवाज में नहीं, शुरू करती हैं, शुरू अच्छा फिर किया, बाद में इनको और परेशानी फिर होती है उसको पढ़ने में। काश ये दुआ मेरी, है ना, खुल के। लेकिन खुल के बहुत। चलें अब किरण सुनाएंगी क्या नात पेश करें, कौन सी? बिस्मिल्लाह। बस एक ही धुन है आप तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं आखिरी वक्त हो सरकार का रोज़ा अब तो बस एक ही धुन है। जी आप। माशाल्लाह आपने भी अच्छा पढ़ा, मगर थोड़ा डरा डरा ना, थोड़ा जोर से पढ़ना चाहिए ना। मदीना देखने की धुन है और थोड़ा सा ना मदीना देखने की धुन जो है ना वो थोड़े जोश में होती है, जज्बा आना चाहिए, जज्बे के साथ होती है, इतने डर के और इतने दुख के थोड़ा साथ सा नहीं। सहमत सहमत। सही है। सब अब जो बच्चे हमारे पास आते हैं बड़ा अच्छा पढ़ने वाले, बड़ा थोड़ा थोड़ा इम्प्रूव और किया थोड़ा सा हुआ काफी अल्फाज ना। मुझे लगे कि शायरी थोड़ी सी बदली हुई है। हाँ, मेरे कि ख्याल में। आखिरी उम्र में क्या क्या रौनक दुनिया हाँ, देखूं। रौनक दुनिया तो वो देखूं। फिर उसका कॉन्सेप्ट बन रहा है कि अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं। समझे? अच्छा, एक हमारे ऑडियंस में से एक नात ख़्वां और है, उन्हें हम शामिल करें। जी बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु। नाम बता दीजिएगा अपना। तू शाहे खूबा तू जाने जाना, तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा ना बन सकी है, ना बन सकेगा, ना बन सकी है, ना बन सकेगा बेसाल तेरी जवाब तेरा। जी आपा। नताशा। नताशा अच्छा पढ़ा, बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। हाँ। अल्लाह ताला हम सबका पढ़ना कबूल फरमाए और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अब बारगाह हम में खामखाई कलाम। तो उसमें कीड़े नहीं निकालेंगे। बिल्कुल ना। बिल्कुल नहीं। जब बहुत अच्छा प्यारा पढ़े हम पेश तो किया खुद आपने। परेशान है, हम अपनी महारत का इजहार करें कैसे भाई? जब तुम सब लोग अच्छा पढ़ोगे तो हम क्या करेंगे भाई? कुछ कुछ किया करो गलती, सुभान अल्लाह। तो हमारा आने का फायदा फिर भला। अच्छा, हमारे साथ एक कॉलर बताओ है, ना। शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं अनम मर्शद बात कर रही हूँ कराची से। अनम अशर, कौन सा कलाम पेश करी है अनम? मैं सुनाती हूँ। बिस्मिल्लाह। जब गुम्बते खजरा पे वो पहली नजर गई, जब गुम्बते खजरा
पे वो पहली नजर गई। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक वक्फा है, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं और इस यकीन के साथ जा रहे हैं कि आप हमारे साथ रहेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको। प्रोग्राम आप देख रहे हैं सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ब्रेक पे जाने से पहले हम नात सुन रहे थे अनम अशर से, और आपा क्या कहती हैं अनम की? बहुत ही अच्छी आवाज थी, बहुत ही अच्छा पढ़ा। उसको तो मेरे ख्याल में इस प्रोग्राम में आना चाहिए। कराची की हैं वो और उन्हें यहाँ आना चाहिए। बिल्कुल जी, नंबर नोट कर लिया गया, वो कहते हैं। चलो अच्छा जी, अब ये बड़ा कमाल की है। हाँ, ये कमाल अब होने लगा है माशाल्लाह। हाँ, बहुत अच्छे तरीके से ऐसा ये ज़हीन हो काम गए, हो रहा है, समझदार हो गए। सुनते हैं कि सुमेरा इरफान हमें कौन सा कलाम सुना रही हैं जी। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए लो मदीने की लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए दिल को हम मतलब अनवार बनाना हुए, दिल को हम मतलब अनवार बनाना हुए, और कश्तियाँ अपनी हाँ अपनी कश्तियाँ अपनी किनारे से लगाए हुए हैं, कश्तियाँ अपनी किनारे से लगाए हुए हैं, और क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तराए हुए हैं, क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तराए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। सुभान अल्लाह जी। आपा सुमेरा सुमेरा क्या ठहराव है, अच्छा पढ़ती है। हमेशा याद रखो कि जब अगर तुम कोई जगह लेने जा रही हो ना, पक्का ना हो तो मत लो। अगर तुम जैसे किनारे पे ली, तुमने लौ पे ली है ना, जब ये पक्का हो जाए फिर ज़रूर लो। लेकिन अगर लगे कि ये थोड़ा सा फ्लैट वो चला जाएगा कच्चा, तो फिर इसको ना लो। वैसे उस जगह के बगैर भी आपने ये नात अच्छा बहुत अच्छी पढ़ी माशाल्लाह, क्योंकि आपके यहाँ बहुत ठहराव है, जल्दी नहीं, फिनिशिंग आपकी बहुत अच्छी है लाइन की। लेकिन होता है कि आप कुछ नया काम करना चाहते हैं तो उस पर बहुत मेहनत के गला नहीं हो तो उसे ना करें। हाँ, हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। अब सुनते हैं हुस्ना इकबाल हमें कौन सा कलाम सुना रही हैं जी। हुस्ना बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हबीबे खुदा का नज़ारा करूं मैं, दिलो जान पर निसारा करूं मैं, हबीबे खुदा का नज़ारा करूं मैं, दिलो जान पर निसारा करूं मैं। मेरा फरिश्ते जो पूछे या रसूल अल्लाह, मेरा दीनो ईमान फरिश्ते जो पूछे तुम्हारी ही जानिब इशारा करूं मैं, तुम्हारी ही जानिब
इशारा करूं मैं हबीब। सुभान अल्लाह, बेटा खुश रहो, अल्लाह ताला आपके पढ़ने को कबूल फरमाए। बहुत अच्छा पढ़ा और बहुत दिल से पढ़ा। सुभान अल्लाह, तलफ़्फ़ुज़ की भी एक रत्ती बराबर भी गलती नहीं थी। बिल्कुल। और जो एक बात थी वो हम वक्फे में करेंगे। हाँ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े जब में नात हमारी पढ़ते हुए सना आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं तो गोया आपके दिल की वो खुलूस जाहिर होता है आपका। बेशक। और हर वक्त नहीं आता, ये बात भी हर याद वक्त एक रखिएगा, सा नहीं कभी कभी। और फिर एक ही दुआ जो हमेशा निकलती कि सनाए सरकार है वजीफा और बेशक। कबूल सरकार है तमन्ना, सरकार हमारी सना ख्वानी कबूल फरमाए। बेशक, नाज़रीन, बेशक। ये जो हम महफिल सजाते हैं यकीनन हमारे दिलों की कहते हैं ना कि बागबानी हो रही होती बेशक, है। बेशक। बहुत कुछ हम इससे हासिल कर रहे होते हैं, ना सिर्फ दुनियावी तौर पर, रूहानी तौर पर भी हमारे लिए बहुत बहुत बड़ा सामान है ये कि अल्लाह ताला हम सब के इस पढ़ने को कबूल फरमाए और आमीन, इस नात-ख्वानी के तोफ़ैल हमें अमल की तौफीक भी अता फरमाए। बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ अपनी ऑडियंस का, इन दोनों बच्चियों का और आपका ख़ास तौर पे कि आप वक्त निकाल कर यहाँ तशरीफ़ लाई। नाज़रीन, इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ नेक्स्ट वीक ज़िंदगी बखैर नए मेहमानों के साथ फिर हाज़िर होंगे और इस दुआ के साथ जा रही हूँ कि अल्लाह ताला हम सब का यहाँ बैठना, आना, सुनना और पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। इसी तरह हुजूर की सना ख्वानी करते रहें कि ये सना ख्वानी हमारे लिए तो शाय आखिरत है, यकीनन हमारे लिए तो शाय आखिरत है। हम सब को अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ नए प्रोग्राम में, अगले प्रोग्राम में फिर से हाजिर होंगी। अभी अदीब रायपुरी का एक कलाम पेश कर रही हूँ नात ख्वानी के हवाले से कि हुजूर का नाम बार बार लिया जाए, जितना लिया जाए वो हमारे लिए कम है। बेशक। मिलते हैं इंशाअल्लाह अगले हफ्ते। ज़िंदगी बखैर। अल्लाह हाफ़िज़। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लब पे हर दम नाम नबी है मेरे, शाम सवेरे लब पे हर दम नाम नबी है मेरे, शाम सवेरे जगमग जगमग उनकी अता से मेरे, शाम सवेरे जगमग जगमग उनकी अता से मेरे, शाम सवेरे नामे मोहम्मद विरद किया नामे मोहम्मद विरद किया मुझको गुलाब के सरोवर महकेंगे फिर सांस के अंदर तेरे, शाम सवेरे जगमग जगमग उनकी अता से मेरे, शाम सवेरे ताज दुरूदों का सर पे सजाए, ताज दुरूदों का सर पे सजाए, पूरो मलाइक अर्श से आए डाले उनकी गली में डेरे, शाम सवेरे जगमग जगमग
ان کی عطا سے میرے شام سویرے، ان کے نگر میں رات نہیں ہے، ان کے نگر میں رات نہیں ہے، اندھیاروں کی بات نہیں ہے، گنبد خضرا پل پل نور بکھیرے، شام سویرے، جگمگ جگمگ ان کی عطا سے میرے شام سویرے، لب لب ہر دم نام نبی ہے میرے شام سویرے، لب لب ہر دم